बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फयाज़ महमूद और आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बात करेंगे ज़हरा काज़मी केस की, जिसमें आज बड़ी ही इम्पॉर्टेंट किस्म की अपडेट सामने आई हैं और डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा है, जो आज आपके साथ मैं वन बाय वन शेयर करूंगा। बहुत ज़्यादा इसमें ख़बरें हैं और काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो मुझे इसी वीलॉग में आपके साथ शेयर करनी है। लेकिन उससे पहले मैं एक छोटी सी वजाहत देना चाह रहा था आप लोगों को, और क्योंकि वो आपकी जानिब से ही एक मुसलसल क्वेश्चन पूछा जा रहा था, और वो सवाल ये था कि नूर मुकद्दम केस का फैसला कब आएगा और नूर मुकद्दम केस का क्या हुआ। तो आप लोगों के लिए इस पे एक तफसील ये है कि आपको मालूम है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये केस ज़ेर समाअत था, जहाँ पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बेंच ने इस केस पे आर्गूमेंट्स मुकम्मल होने पर फैसला महफूज कर लिया था, लेकिन अभी तक वो फैसला सुनाया नहीं है। उसके लिए बाज़ाब्ता तौर पे एक जो है कॉज लिस्ट जारी की जाएगी और अनाउंसमेंट के लिए तारीख मुकर्रर की जाएगी और उस दिन फैसला सुनाया जाएगा। तो इसलिए जो मुसलसल लोग सवालात पूछ रहे थे उनके लिए अपडेट थी कि अभी तक इसका फैसला नहीं आया, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आने वाले दिनों में इसका फैसला आ जाएगा। अब आ जाइए ज़हरा काज़मी केस की बात कर लेते हैं। तो आज आपको मालूम है 2-3 चीज़ें थी जो कराची में इसकी समाअत होनी थी। सुबह 8:30 बजे आपको मालूम है अदालतें अपने काम शुरू कर देती हैं और 8:30 बजे मेहदी अली काज़मी साहब वहाँ पर पहुँच गए और उसके साथ उनके जो जबरान नासिर हैं, उनके मरकज़ी वकील, उनके जो मुआवन वकील थे, वो आज अदालत में पेश हुए, जिनका नाम था बैरिस्टर रफ़ीक। इसके अलावा मुल्ज़मान की साइड से अगर बात की जाए तो मुल्ज़मान की जानिब से ज़हीर, शब्बीर, उसके अलावा नूर बीबी और ग़ुलाम मुस्तफ़ा और जो उसके अलावा जो निकाह खान और गवाह है, ये 5 लोग भी अदालत के सामने पेश हो गए। 8:30 बजे अदालत का वक्त था जब ये केस कॉल हुआ, तो अदालत ने इस केस की समाअत का आगाज़ किया। तो जबरान नासिर के वकील की जानिब से अदालत से कहा गया जनाब कि आज जबरान नासिर साहब हाई कोर्ट में मसरूफ़ हैं, तो अगर अदालत इस केस की समाअत 11:30 या 11 बजे तक रख ले तो ज़बरदस्त हो जाएगा, तब तक वो आ जाएंगे। उसके बाद जो है मेहदी अली काज़मी वहीं पर ही रहे, बाकी जो उनके वकला हैं वो भी वहीं पर रहे। इसके जो ज़हीर हैं या वकला मुल्ज़मान के वकला हैं वो भी अदालत में पेश हुए। GM फ़ारूकी साहब थे और एक नया वकालतनामा भी जमा हुआ है मोहम्मद फ़ारूक साहब का, लेकिन ये मालूमात मुझे नहीं मिल सकी कि वो किसके वकील हैं। अलबत्ता 2 मुल्ज़मान की जानिब से एक्विटल की दरख्वास्तें दायर की गईं, जिसको ज़ाब्ता फ़ौजदारी की दफ़ा 265K कहा जाता है, जिसमें चार्ज फ्रेम से पहले ही मुल्ज़मान ने ये दरख्वास्तें दायर कर दी हैं, जिसमें उनका मौक़िफ़ ये है कि उनको इस केस से बाइज़्ज़त तौर पर बरी किया जाए। आमतौर पर यही होता है कि चार्ज फ्रेम की जिस दिन तारीख़ मुकर्रर हो उससे एक दिन पहले या उसी दिन मुल्ज़मान की जानिब से कोई ना कोई दरख्वास्त दायर कर दी जाती है। बेसिक मकसद ये होता है कि इस सतह पर ही अदालत से जो है अपना हक में रिलीफ लेने की कोशिश की जाए, ताकि चार्ज होने से पहले पहले जो रिलीफ मिलना है वो अगर मिल जाए तो ज़बरदस्त हो जाएगा, वरना ज़ाहिर है ट्रायल तो शुरू होगा और उसके लिए चार्ज फ्रेम होना ज़रूरी है। उसके अलावा 2 और दरख्वास्तें थीं और जो उनकी जानिब से दरख्वास्तें दायर की गई, इस पे अदालत ने नोटिस जारी कर दिए। अब बरियत की दरख्वास्तों पे अहम समाअत होगी 15 फरवरी को और अदालत इस केस की समाअत सुनेगी। इस पर दोनों तरफ से दलाइल हो जाएंगे। उसके अलावा ज़हीर की जानिब से 2 दरख्वास्तें दायर की गई थीं। एक तो ये था कि ज़हरा काज़मी को शेल्टर होम, किसी दूसरे शेल्टर होम में जो है मुंतकिल कर दिया जाए, शिफ्टिंग की जाए, क्योंकि वो ये समझते हैं कि ये हुकूमत के अंडर है। उसके अलावा जो मिनिस्टर हैं शहला रज़ा साहिबा, ये उनका इन्फ्लुएंस भी यहाँ पे हो सकता है, तो बेहतर है इसको किसी दूसरे शेल्टर होम में मुंतकिल कर दिया जाए। उसके अलावा दूसरी उसकी दरख्वास्त थी कि मुलाकात की इजाज़त दी जाए और मेरी जो वो कहते हैं कि ज़हरा काज़मी से मेरी मुलाकात की इजाज़त दी जाए, जो मेरा कानूनी हक़ है। ये एक दरख्वास्त दायर की गई थी। जब 11 बजे का वक्त हुआ तो उस वक्त उनके वकील अदालत में पेश हुए जबरान नासिर साहब के, और उन्होंने आके अदालत से कहा कि हमें 11:30 बजे का वक्त दे दिया जाए ताकि जो है वो पेश हो जाएंगे, अभी इस वक्त वो मसरूफ़ हैं। उसके बाद इसी तरह मुख्तलिफ टाइम लिया जाता रहा। फिर 12 बजे का वक्त मांगा गया, फिर 12:30 बजे का वक्त मांगा गया। जबरान नासिर साहब की जानिब से यानी उनके जो मुआवन वकील हैं, एसोसिएट वकील हैं, वो पेश होते थे और वो कहते थे कि वो पेश हो जाएंगे। जिसके बाद जज साहब ने कहा कि ये केस पहले ही इल्तवा का शिकार है, अभी इस पर समाअत होना बाकी है, तो कब तक वकील आ जाएंगे। तो बुनियादी तौर पर आज जो आर्गूमेंट्स होने थे नूर बीबी की दरख्वास्त ज़मानत पर भी, वो भी नहीं हो सके, और उसकी वजह ही यही बनी कि जनाब जबरान नासिर साहब जो मसरूफ़ थे और उनकी मसरूफियत के बायस वो पेश नहीं हुए, तो जिसके बायस
نور بی بی کی درخواست ضمانت پر سماعت بھی 15 فروری تک ایڈجرن ہو گئی ہے۔ اگر آج دلائل ہو جاتے تو اس پہ فیصلہ ہو جانا تھا کہ نور بی بی نے اپنے گھر جانا ہے یا پھر جیل جانا ہے، کیونکہ یہ قبل از گرفتاری کی درخواست ضمانت ہے۔ تو اب آپ یوں کہہ لیجئے کہ عدالت نے 15 فروری تک اس میں ایکسٹینشن دے دی ہے، توسیع دے دی ہے۔ یہ اس کیس میں پیش رفت سامنے آئی ہے۔ تو اب جو دو درخواستیں تھیں، ایک تو شیلٹر ہوم میں منتقل کرنے کے حوالے سے اور ایک ملاقات کی اجازت کے حوالے سے، تو عدالت کو یہ بتایا گیا کہ جو ملاقات کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو اس وقت زہرا کاظمی نے سندھ ہائی کورٹ میں ایک جو ہے بیان دیا تھا، جس بیان کی روشنی میں اس نے کہا تھا کہ مجھے اپنے پیرنٹس کے ساتھ گھر جانا ہے۔ تو عدالت نے 6 جنوری کو یہ احکامات جاری کر دیے تھے، اور 6 جنوری کو عدالتی احکامات کے بعد زہرا کاظمی اپنے والدین کے ساتھ اپنے گھر میں رہ رہی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو معلوم ہے کہ عدالت نے یہ احکامات بھی پاس کیے تھے کہ ہر سیٹرڈے کو، یعنی کہ ویک میں ایک بار، جو چائلڈ پروٹیکشن بیورو ہے، یہ یونٹ ہے، ان کا عملہ وہ ملاقات کرے گا، اور وہ ملاقاتیں بھی جاری ہیں۔ تو جس پہ شیلٹر ہوم میں منتقل کرنے والا معاملہ بھی پھر ظاہر ہے وہ غیر مؤثر ہو گیا، اور جو ملاقات والا ہے وہ بھی غیر مؤثر ہو گیا۔ تو یوں الیاس میمن صاحب نے ان دونوں درخواستوں کو خارج کر دیا۔ آپ یوں کہہ لیجئے کہ ظہیر کو ایک دن میں 2 دھچکے پہنچے کہ اس کی تو آس تھی، امید تھی کہ شاید میری ملاقات ہو جائے یا پھر اس کو کہیں منتقل کر دیا جائے۔ تو بہرحال اس دونوں محاذوں پہ اس کو شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ اچھا، میں نے وہاں پر پوچھا، شاہد حسین صاحب بھی موجود تھے، میں نے ان سے پوچھا کہ شاہد بھائی وہاں پہ کیا ماحول ہوتا ہے، تو ملزمان کہاں پر تھے، ان کی کیا کوئی ملاقات بھی ہوتی ہے آپس میں؟ تو انہوں نے کہا کہ ملاقات تو نہیں ہوتی، کمرہ عدالت میں ہی رہتے ہیں، بلکہ انہوں نے ایک حیران کن چیز بتائی کہ 8:30 بجے ظہیر اینڈ کمپنی جو ہے وہ کمرہ عدالت میں داخل ہوئے، تو وہ تقریباً جناب جب 12:30 بجے تک کیس ختم ہوا وہ تب باہر آئے۔ تو تقریباً یہ 3 3.5 گھنٹے کا وقت بنتا ہے جو انہوں نے اسی کمرہ عدالت میں یہی بیٹھ کے گزارا۔ بڑا مجھے بھی حیرانگی ہوئی کہ کیا اتنی پریشانی کی بات ہے کہ آپ وہیں پہ ہی بیٹھے رہے، جتنے بھی ملزمان ہیں وہ وہیں پہ رہے، لیکن وہ بتا رہے تھے گواہ اور جو نکاح خواہ ہیں یہ آنا جانا ان کا لگا رہا، باہر آتے تھے اور جاتے تھے۔ باقی تو ظاہر ہے وہی عدالتوں کا ماحول ہوتا ہے کہ وکلا آتے ہیں جاتے ہیں، اور کمرہ عدالت میں جو روسٹرم پہ 2 یوں بنائے ہوتے ہیں، 2 جگہ ڈیسائیڈ ہوئی ہوتی ہے۔ کٹہرہ جو عدالتی کٹہرہ ہوتا ہے، ایک سائڈ پہ ایکیوز سائڈ کھڑی ہوتی ہے اور ایک سائڈ پہ جو کمپلینٹ ہوتا ہے مدعی پارٹی کھڑی ہوتی ہے۔ تو اسی طرح اس کیس میں ہوا کہ مہدی علی کاظمی صاحب ایک طرف کھڑے تھے اور دوسری طرف جو ملزمان ہیں اور ان کے وکلا موجود تھے۔ بہرحال اب 15 تاریخ ہوئی ہے اور 27 فروری کو عدالت نے چارج فریم کے لیے مقرر کر دیا ہے۔ نور بی بی کو اس کیس کی تمام تر جو ڈاکومنٹ ہیں، اس کی کیس کی نقول ہیں، چلان ہے، وہ بھی فراہم کر دیا گیا ہے، اور 27 فروری کو اس کیس میں اب چارج فریم کر دیا جائے گا۔ لیکن اس سے قبل ان 2 ملزمان کی قسمت کا فیصلہ ہو جائے گا جو 15 فروری تک ایڈجرن ہوا ہے۔ 15 فروری کو ان کی بریت کی درخواست پر فیصلہ ہوگا، اگر تو ڈسمس ہوتی ہے تو ظاہر ہے 27 فروری کو ان کے اوپر چارج فریم ہو جائے گا، اور اگر عدالت ان کی الاؤ کر دیتی ہے، ایکویٹل کر دیتی ہے، تو ظاہر ہے وہ باعزت طور پر بری ہو جائیں گے۔ تو یہ ناظرین آج کا ہمارا ویلاگ تھا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، جہاں رہیے خوش رہیے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔